शुरू। अच्छा जी, इंट्रोडक्शन छोड़ो जी। नहीं जी, थोड़ा जो होना चाहिए ना। अच्छा अमर भाई से आज हम सब बैठे हुए हैं, ठीक है। करंट सिचुएशन पे हम बात कर रहे हैं, अभी जो हमारे मुल्क में करंट कंडीशन चल रही है, स्पेशली इकोनॉमी की कंडीशन जा रही है, और हम ये आज इस पे डिस्कस करते हैं कि इसकी महंगाई इतनी हो रही है। हमने ये बात करनी कि क्या इस पे हम डिस्कस कर रहे हैं कि क्या अभी इम्पेक्ट गरीब लोगों आवाम पे पड़ रहा है, कॉमन पर्सन पे पड़ रहा है। तो इस तरह के हालात हमने कभी मुल्क के नहीं देखे। हम देखते थे पहले कोई छोटा मोटा महंगाई होती थी, पेट्रोल की प्राइसेस चढ़ती थी, आवाम बाहर आ जाती थी। लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि लोग उसमें मोबिलाइज नहीं हुए। क्या इशू है, इस पे आमिर भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें कि क्या रीज़न है कि हमें नज़र नहीं आ रहा कि आवाम को कोई रिएक्शन नज़र नहीं आ रहा। देखिए जी, मेरा तो ख्याल ये है कि हुकूमत ने हमें लगाया हुआ है आटे, पेट्रोल और दालों के ऊपर। लास्ट टाइम आपने देखा होगा जी, आपके पास न्यूज़ आई होगी जी, हमारे मुल्क में दालें भी ख़त्म होने लगी हैं। और मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ कि मैं लास्ट टाइम गया था एक पेट्रोल डलवाने के लिए, तो मुझे बताया गया था कि जी 1 तारीख से ना पेट्रोल की कीमत बढ़ रही है। और फिर जब ना हमने सोशल मीडिया रेगुलर यूज़ कर रहा है हर बंदा, तो सोशल मीडिया जब मैंने ओपन की तो उसमें ओगरा बोल रहा था जी आप कैसराइयों से गुरेज करें और पेट्रोल की कीमत में अभी कोई इजाफा नहीं होगा। तो इन्होंने उसी रात की बात है, ये मेरे ख्याल से 2-3 दिन हो गए हैं यह बात है, तो उसी रात को इन्होंने पेट्रोल बढ़ाया 35 रुपये लीटर, और इसी तरह डीजल भी 35 रुपये लीटर बढ़ गया। और अवाम क्या करे, अवाम के जहन में यही डर था कि आने वाले टाइम में तो और पेट्रोल बढ़ने वाला है। 310 की लोगों के जहन में बात चल रही है कि 310 तक पेट्रोल जाएगा। यानी आप इन शॉर्ट ये कह सकते हैं कि हमारी हुकूमत ने ना हमें लगाया हुआ है जी आटा पूरा करो। जब गरीब एक बंदा है, उसने जाके आटा पूरा करना है, रात को आटा लेके जाना है, या वो आटा लेके घर जाएगा, या फिर वो जाके धरने में खड़ा होगा, या बाहर जाके प्रोटेस्ट करेगा। आप मुझे इस चीज़ का तो बताओ। आप कहने का ये मतलब है कि आवाम को रोटी कपड़ा मकान की मसन हासिल करने के वो नारा देने का ये कि रोटी कपड़ा मकान हुकूमत देगी, लेकिन इन्होंने आवाम को उसमें लगाया कि भाई इसके पीछे तुम लोग जिंदगी अपनी सारे उन्होंने हमें बाउंड कर दिया है। थोड़ा इससे की और काफी हुआ जी, आप बात करो। ये ना जी, बात आमिर भाई की ठीक है, इन्होंने हमें इस पीछे लगाया हुआ है, लेकिन हम इसके पीछे क्यों लगे हुए हैं, ये तो हमारा मसला है ना। अब देखें, रोटी कपड़ा मकान ये पुराना नारा है भुट्टो दौर का, जिससे भुट्टो ने अपनी पार्टी को उठाया था, रोटी कपड़ा मकान देंगे। आप मुझे ये बताएं, जब रोटी कपड़ा मकान देंगे, आप ये नारे लगाएंगे जब हम आपको ये देंगे, तो बाकी काम कौन करेगा? ये रोटी कपड़ा मकान बेसिक नीड्स है, तो हर हुकूमत ने देने ही देने हैं। इसके ऊपर तो आप अपना वोट बैंक नहीं बना सकते कि हम ये देंगे, तो लाजमी चीज़ें हैं, ये तो आपने देनी ही है। उसके बाद चले, अगर रोटी कपड़ा मकान नहीं है, आपने कहा जी इमरान खान के लिए अवाम जो है ना निकल रही नहीं है, उसको हमने लगाया हुआ है रोटी कपड़े इसके आटे के पीछे लगाए हुए ये वो। अगर अवाम आटे के पीछे निकल सकती है, ठीक है, तो अवाम जो है अपने बाकी हकूक़ के लिए क्यों नहीं निकल सकती? निकलना चाहिए। ठीक है, आप मुझे ये बताएं, आटे के लिए आप निकल जाएंगे, आपको आटा मिल जाएगा, सही है। आप आटे के लिए एक दूसरे के लिए, आपने वीडियोस भी काफ़ी देखी होंगी, लोग लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, और सिर्फ आटे के लिए नहीं, अभी आप फ्यूचर में और भी इस तरह के मसाइल देखेंगे। लेकिन कहने का मकसद ये है कि हम आटे के लिए जब अवाम निकल सकती है, तो बाकी जब भी जो कुछ सामने सब कुछ हो रहा है हमारी सियासत में, इसके लिए हम क्यों नहीं निकल रहे? अकील भाई थोड़ी गल अमर भाई की बात से भी मैं एग्री करता हूँ, आपकी बात से भी एग्री करता हूँ, लेकिन मैं एक बात बताऊँ, मैं अब इस बात को सारे का कंक्लूजन हम करते हैं। मेरा कंक्लूजन ये है कि एक लीडरशिप लेस कौम जो होती है ना, वो भेड़ बकरियों की तरह होती है, ठीक है। इस वक्त एक हमें लीडर की ज़रूरत है। देखें, अवाम बेतुकी एक दिन रोड पे निकलेगी, प्रोटेस्ट करेगी, घर चली जाएगी, ठीक है। इस काम के लिए इस वक्त जो भी पॉलिटिकल पार्टी है, जैसे इसका जो पॉपुलैरिटी के लेवल पे जा रहे हैं, इमरान खान साहब जा रहे हैं, इमरान खान साहब को इसका चाहिए ना कि इन इश्यूज़ को हाईलाइट करें, अवाम को मोबिलाइज करें। देखिए, जब लीडरशिप फ्रंट पे आएगी, फिर अवाम पीछे आएगी, इसके तो अवाम इससे नहीं निकल सकती। ये टाइम है पॉलिटिशियंस का मेरे नज़दीक। देखिए, लीडर चाहे पीटीआई की तरफ से हो, चाहे नून लीग की तरफ से हो, चाहे पीपल्स पार्टी, मतलब पॉलिटिकल पार्टीज यही है ना, जमात इस्लामी होगी, ये सारी, इनमें से किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का इस टाइम ये इशू है ही नहीं कि अवाम के मसाइल क्या हैं। उनके इशू क्या हैं कि हमने पॉलिटिक्स में कैसे रहना है,
ہم نے اپنی حکومت کیسے قائم کرنی ہے. اپوزیشن جو پارٹی ہے اس کا یہ ہے کہ ہم اس حکومت کو گرائیں گے کیسے. میرے نزدیک اس سچویشن میں وہی پولیٹیکل پارٹی اپر ہینڈ پہ آئے گی جو پولیٹیکل پارٹی کامن پرسن کے مسائل اجاگر کرے گی, اور آنے والی جو ہماری جتنی اس کا پاپولیشن ہے, جتنی پرابلمز ہیں, وہ اس چیز کی ذمہ داری اٹھائے گی کہ یار ہم اس پرابلم میں ان کو لیڈ کریں گے. لیڈر اس کا جتنی عوام آپ کہہ رہے ہیں نہیں کر رہی, لیڈر لیس ہوئے ہیں اس سر میں آپ کو ایک چیز بتا رہا ہوں. دیکھیں آپ کو قائد اعظم کے علاوہ آج تک کوئی لیڈر ملا ہے؟ اور یہ آپ کو جتنی بھی گورنمنٹ گزری ہے کیا وہ آپ کو لیڈر کو پرووائڈ کرنا چاہتی بھی ہے کہ نہیں؟ پہلے تو آپ اس چیز کو دیکھیں نا. عمران خان دیکھیں جتنی بھی اسٹرگل کر رہا تھا اس کو کیا آگے آنے دیا ہے؟ دیکھیں بات آپ کے عمر بھی بالکل آپ کی بات میں مانتا ہوں, لیکن میری ایک بات سنیں. عوام نے ذوالفقار علی بھٹو کو نکالا یا نہیں نکالا لیڈر بنا کے؟ ایک جنرل بات سنیں, کیا نواز شریف کو انہوں نے لیڈر بنا کے نکالا یا نہیں نکالا؟ کیا عمران خان کو لیڈر بنایا یا نہیں بنایا؟ کیا بے نظیر کو لیڈر بنایا یا نہیں بنایا؟ عوام نے تو لیڈر بنایا ہے نا. جس نے بھی آن دا اسپاٹ جو بھی سینیریو تھے, جس نے جو نعرہ دیا عوام اس کے پیچھے کھڑی تو ہوئی ہے نا. اسی طرح میرا کہنے کا مطلب ہے اس کا جو سچویشن ہے ابھی جو کرائسس چل رہے ہیں, اس وقت اس ملک کو ایک ایسے لیڈر کی ضرورت ہے جو سندھ سے لے کے نا کے پی کے سے کرم ایجنسی لے کے آل اوور دا پاکستان, پورے پاکستان میں پاپولر لیڈر ہو جس کی آواز پہ ہر بندہ لگ بیک کرے, تو پھر ہم ان کرائسس سے نکل سکتے ہیں. یہ سب سے بڑا ظلم تو اس ملک میں یہ ہو گیا ہوا ہے کہ کے پی کے اندر ایک جماعت کی حکومت ہے, سندھ میں ایک جماعت کی حکومت ہے, پنجاب میں ایک علیحدہ جماعت کی حکومت ہے, اور بلوچستان میں ایک علیحدہ ملا کے حکومت بنا دیتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, وفاق کے اندر پھر ان سب کو جوڑ کے حکومت بنا دی جاتی ہے. پھر کوئی بھی نئی کوئی بھی جو حکومت وفاق میں بنی ہوتی ہے وہ کوئی مضبوط حکومت نہیں ہوتی. وہ ایک ڈسیزن کرنے والے ہوتے ہیں, پیچھے دوسری پارٹی کا سٹرنگ کھینچ رہے ہوتے ہیں. بھائی اس کو میرا تو خیال ہے کہ اسی طرح بننے بھی نہیں دیتے, بننے بھی اسی لیے نہیں دیا جاتا کہ یعنی کہ وہ پورا رول نہ کر سکے. سولوشنس کا آخر میں ہم یہی کہیں گے کہ عوام کو لیڈرشپ, جو بھی لیڈرشپ ہے جو اس کا سوچتی ہے کہ یار وہ اس پرابلم سے نکال سکتی ہے, اس کو فرنٹ پہ آنا پڑے گا, عوام کو لیڈ کرنا پڑے گا. دیکھیں لیڈرشپ, آپ لیڈرشپ کی بات کر رہے ہیں, ابھی کرنٹ جو سچویشن ہے اس میں ہمارے پاس لیڈرشپ موجود ہے نا. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ لیڈرشپ موجود نہیں ہے؟ اب مجھے یہ بتائیں, میں عمران خان کو لیتا ہوں کہ عمران خان ایز اے لیڈر ہمارے پاس ہے یا نہیں؟ آپ مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ اس کو تو مانتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کون سی ایسی چیز آپ اس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں جو اس نے نہ کی ہو, جو منہ سے بات نہ کی ہو؟ غریبوں کے لیے اس نے آواز اٹھائی ہوئی ہے, پہلے بھی اٹھاتا رہا, غریبوں کے لیے اس نے کام بھی بہت کیے ہیں. ٹھیک ہے, اپنی حکومت میں جتنی یعنی کہ ایک حکومت کے پاس جتنی اس کے پاس اس کے اپنی اسٹرینتھ سے زیادہ اس نے کام کیے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہم لوگ اس کو دکھائیں نا, وہ الگ بات ہے. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کی سائڈ میں لے رہا ہوں. آپ نے کہنا جی ایسا لیڈر چاہیے جو غریب کی آواز بنے. ٹھیک ہے, بھٹو غریب کی آواز بننا تھا, اس نے روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگایا تھا غریبوں کے لیے. آج بھی اس ٹائم کے جو لوگ ہیں ان سے آپ جا کے پوچھیں, بھٹو بہت زیادہ پاپولر ہو گیا تھا غریب عوام میں. ٹھیک ہے, کیونکہ اس نے نعرہ جو ہے نا غریبوں کا لگایا تھا, لیکن اس کو کام کس نے نہیں کرنے دیا؟ ٹھیک ہے, نہیں اسٹیبلشمنٹ کا نام اسٹیبلشمنٹ نہیں. دیکھیں جیسے ہر جگہ پہ غلط اچھے لوگ ہوتے ہیں نا, اسی طرح اسٹیبلشمنٹ میں بھی ہوں گے, سیاستدانوں میں بھی ہیں, ہم میں بھی ہیں, ہر طرح میں. آپ کا جو سسٹم بنا ہوا نا, سب سے بیسک چیز جو ہے سسٹم آپ کا, اس سسٹم میں رہ کے آپ اس ٹائم پہ اگر قائد اعظم جیسا لیڈر بھی اگر آ جائے نا اس سسٹم میں, وہ بھی کچھ نہیں کر سکتا. آپ کو سب سے پہلے اپنا سسٹم چینج کرنا پڑے گا. سسٹم میں جس کے پاس آپ کی ساری باتیں میں مانتا ہوں, لیکن ایک میری آپ بات یاد رکھیے گا, جب آپ ایک بڑے ویژن کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں نا, کنکلوژن اس کا یہ ہے, بڑے ویژن کے ساتھ چلتے ہیں نا, پھر آپ یہ نہیں دیکھتے کہ رائٹ جاؤں گا تو یہاں سے مار کھاؤں گا, لیفٹ جاؤں گا تو یہاں سے. جب آپ نے ایک بڑے ویژن پہ چلنا ہے, آپ ایک بہت بڑے لیول پہ آپ سوچیں کہ یار میں اس ملک کو چینج کر دوں گا, پھر اس کے لیے آپ کو ہر طرح کا رسک لینا پڑتا ہے. نہ آپ کو گرفتاریوں سے ڈرنا پڑتا ہے, نہ آپ کو اس طرح آپ اوپن ہو کے عوام میں نکلنا پڑے گا. اگر آپ یہ کہتے ہیں نا کہ ایک جگہ بیٹھ کے اور آپ یہ کہیں گے یہ ایسا نہیں ہو سکتا, ہماری یہ دعا ہے اللہ پاک کرے معاملات سے ہمارا ملک نکلے انشاءاللہ, اللہ کرے گا اچھا ٹائم بھی ہم دیکھیں گے انشاءاللہ.